नाजरीन माशाल्लाह माशाल्लाह आप देखिए हलवा बिल्कुल रेडी है अल्हम्दुलिल्लाह। नाजरीन ये किसी भी सूरत में किसी भी कीमत पे सोहन हलवा से बिल्कुल भी कम नहीं है, इसको आप ज़रूर ट्राई करें। नाजरीन ये जो हलवा है यह मार्केट में 1000 से लेकर 1500 रुपये किलो बिक रहा है और इस पर घर में टोटली पर केजी जो खर्च आएगा वो आपका 400 रुपये होगा, वो उससे बहुत ज़्यादा बेहतरीन होगा इंशाल्लाह। ये बिल्कुल ज़बरदस्त है, बिल्कुल बेहतरीन है, आप इसको ज़रूर ट्राई कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन सबसे पहले दरूद सलाम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि वसल्लम। नाज़रीन आज इंशाअल्लाह हम चावल से हलवा बनाएंगे, लेकिन ये ऐसा हलवा होगा इंशाअल्लाह कि आप हर किस्म का हलवा भूल जाएंगे, आप सोहन हलवा भी भूल जाएंगे इंशाअल्लाह। नाज़रीन इसको आप गौर से देखें, स्किप ना करें ताकि आपसे कोई स्टेप जो है ना वो मिसिंग ना हो। नाज़रीन इसके लिए मैंने फ्राई पैन में 3 चम्मच घी लिया हुआ है और नाज़रीन ये चावल मोटे चावल बाज़ को कहते हैं, ये चावल बाज़ार में हर जगह से आसानी से अवेलेबल हैं, ये इसके लिए बेहतरीन भी है। इसको आप चावल को लो, ये सस्ते भी है, ये तकरीबन 150-160 रुपये किलो मिल जाता है। नाज़रीन इसको आपने पानी में 30 मिनट से लेकर 1 घंटा तक डिप करना है, पानी में भगोना है और इस जब पानी से आप निकालें उसमें से पानी निकाल के इसको दलिए की तरह आपने हाथों से या कोई मिक्सर से या चट्टू से जो भी चीज़ आपके पास अवेलेबल हो आप इसको दलिए की तरफ बनाएंगे इंशाल्लाह। नाज़रीन ये जो चावल मैंने लिए हैं इसको हम अब फ्राई करेंगे। नाज़रीन चावल को हल्का सा फ्राई करना है, ठीक है, ताकि इसमें गोल्डन कलर आ जाए। इसको हल्की आंच पर रखना है आपने और अच्छी तरीके से इसको मिक्स करना है ताकि हर दाना जो है वो गोल्डन फ्राई हो जाए इंशाल्लाह। नाज़रीन जो चावल हमने डाले थे माशाल्लाह वो गोल्डन ब्राउन हो गए हैं माशाल्लाह, ठीक है। बस ये अभी सिर्फ इसको 10-20 सेकंड और देंगे ताकि ये मज़ीद भी गोल्डन हो जाए। नाज़रीन इंशाल्लाह ये ऐसा हलवा होगा कि मैं वाकई आपको कहता हूँ इंशाल्लाह कि आप इसको एंजॉय करेंगे। ये आप बिल्कुल आपको बहुत ज़्यादा इकनॉमिकल भी पड़ेगा। आप इसको अपने सामने बनाएंगे, आपकी तसल्ली होगी कि आप अपने प्यारों को खालिस चीज़ खिला रही हैं इंशाल्लाह, और ये टेस्टी भी ज़बरदस्त होगा और ये बिल्कुल आधे कीमत पर पड़ेगा, आधे कीमत से भी कम में पड़ेगा इंशाल्लाह, ठीक है। नाज़रीन एक पतीले में हम लेंगे घी, ठीक है, और इसमें आप देसी घी भी डाल सकते हैं। देसी घी मैंने ले लिया पतीले में। अब इसमें चूँकि हमारे चावल भी 200 ग्राम थे इसलिए हम 200 ग्राम ही चीनी लेंगे। नाज़रीन चीनी जो है ना वो हर बंदे का अपना वो है टेस्ट है, अगर कोई ज़्यादा लेना चाहते हैं तो ज़्यादा डाल दें और अगर कोई कम लेना चाहते हैं तो कम ले लें। तो इसको हम इंशाल्लाह अब जो है मेल्ट करेंगे, इसको चीनी को घी में अच्छे तरीके से मेल्ट करेंगे, ठीक है। नाज़रीन ये बहुत ज़रूरी स्टेप है। नाज़रीन आपने किसी भी स्टेप को मिस नहीं करना इंशाल्लाह। नाज़रीन यही हम कलर चाहते थे, इसी तरह हमने मेल्ट करना है, ठीक है, चीनी को। नाज़रीन इंशाल्लाह आप इसमें देखेंगे इसमें कोई आर्टिफिशियल चीज़ नहीं होगी, इसमें हमने बिल्कुल भी कोई फूड कलर नहीं डालना। अब ये में 4 दाने इलायची हैं, उसको मैंने छिलका उतारा है, उसका दाने हम डालेंगे इसमें। छिलका ना डालें फिर वो मुंह में आ जाता है, सारा मज़ा ख़राब कर देता है, ठीक है। नाज़रीन उसके डालने का कोई फ़ायदा नहीं है। अब नाज़रीन जो चावल हमने ब्राउन करके किए थे वो नाज़रीन अब इसमें हम डालेंगे। नाज़रीन एक तो हमने चावल ब्राउन कर दिए गोल्डन ब्राउन, ठीक है, और चीनी भी हमने जो है ना वो भी हमने इसमें उसका कलर आ गया, तो इसका एक ज़बरदस्त लुक और कलर भी ज़बरदस्त बनेगा इंशाल्लाह। नाज़रीन इसको आप देखो ना, ये किस तरह दानेदार हलवा बनेगा इंशाल्लाह। ये सोहन हलवे को पीछे छोड़ जाएगा इंशाल्लाह, ठीक है। तो इंशाल्लाह नाज़रीन इसको तकरीबन इसी तरह भूनेंगे 5-6 मिनट तक इंशाल्लाह,
تاکہ جو کلر ہم چاہتے ہیں وہ کلر اس میں آ جائے. ٹھیک ہے ناظرین. اور اس میں جو ہم نے جو چاول ڈالے تھے، جو چینی ڈالی ہوئی تھی، وہ بالکل آپس میں یکجان ہو جائیں انشاءاللہ. اور جو کلر ہمیں چاہیے وہ کلر اس میں ہم نے لانا ہے انشاءاللہ. ناظرین یہی کلر ہم چاہ رہے تھے، یہ کلر اس میں آ گیا ہے. اب ناظرین انشاءاللہ اس میں ہم 2 کپ دودھ ڈالیں گے. ٹھیک ہے ناظرین. آپ نے گھبرانا نہیں ہے، آرام سے جو ہے نا یہ ڈالنا ہے. اور ابھی اس کو ہم نے اس کو پکانا ہے دودھ میں. ٹھیک ہے ناظرین. دودھ یہ جو ہے نا فل فیٹ ملک ہے ناظرین. ٹھیک ہے. تو آپ نے یہ خیال کرنا ہے اچھا والا دودھ ڈالنا ہے انشاءاللہ. اس کے لیے ہم فرائی پین میں اب 1 چمچ آپ گھی ڈالیں اور اس میں ہم نے 2 چمچ جو ہے وہ خشخاش ڈال دیا ہے. ٹھیک ہے ناظرین. 2 چمچ اس کو ہم نے تھوڑا سا فرائی کرنا ہے خشخاش کو. یہ ڈرائی فروٹس انشاءاللہ اس میں حلوہ میں ہم ڈالیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے ناظرین. اس کے ساتھ جو ہے وہ 2 چمچ یعنی بڑے والے چمچ ٹیبل سپون یہ تل ڈالیں گے ناظرین. اس کو آپ ڈرائی فروٹس کو آپ اپنی مرضی سے زیادہ کم کر سکتے ہیں. جو ڈرائی فروٹس آپ کو اچھے لگی وہی آپ اس میں جو اویلیبل ہو یا جو آپ کو اچھے لگے وہی ڈرائی فروٹس آپ سارے اس میں ڈال سکتے ہیں. ٹھیک ہے ناظرین. اور ساتھ میں یہ 4 مغز ہے 2 چمچ یہ ڈالیں گے ہم. اور ناظرین 2 چمچ ہے نا یہ کوپرا پاؤڈر ہے، ناریل کا پاؤڈر ہے، وہ ساتھ میں اس میں ہم ڈرائی فروٹس میں اس میں ہم فرائی کریں گے. ٹھیک ہے ناظرین. جو حلوہ کا ہم نے یہ ڈالے پتیلے میں. ٹھیک ہے ناظرین. وہ ابھی اس کا کلر دیکھیں انشاءاللہ. اس کو ہم نے یہ دودھ جو ہے اس میں خشک کرنا ہے انشاءاللہ. ناظرین دیکھیں ماشاءاللہ اس کا جو کلر نکلا ہے انشاءاللہ اس کو آپ دیکھیں منہ میں پانی آ جاتا ہے. تو ناظرین انشاءاللہ اس میں جو ڈرائی فروٹس ہیں وہ اس اسٹیج پر ہم اس میں ڈالیں گے تاکہ یہ ڈرائی فروٹ اس میں اچھی طریقے سے جو ہم نے فرائی کیے تھے یہ اس میں اچھی طریقے سے مکس ہو جائیں. اس کا اپنا یہ بھی طرح ڈرائی فروٹس میں اچھے طریقے سے مکس ہو جائیں گے. اور یہ حلوہ کا کلر جو ہے وہ مزید دیکھیں ناظرین مزید حلوہ جو کلر ہے وہ نکل آیا ہے. اس میں سے ناظرین ہم نے پانی خشک کرنا ہے. جو دودھ ہم نے ڈالا تھا اس کا پانی خشک کرنا ہے اور اس کا ہلکی آنچ پر اس کی بنائی کریں گے اچھی طریقے سے تاکہ حلوہ جو ہے وہ اپنے بالکل لاسٹ اسٹیج پر پہنچ جائے. یہ گھی چوڑے گا انشاءاللہ تو ہمیں پھر پتہ چلے گا کہ حلوہ تیار ہے انشاءاللہ. یہ انشاءاللہ ناظرین آپ مجھے دعائیں دیں گے اگر آپ میری ریسیپی کو فالو کریں گے اور اس طرح حلوہ بنائیں گے. You will pray for me انشاءاللہ. ناظرین ماشاءاللہ حلوہ جو ہے اس کا لک نکل رہا ہے انشاءاللہ. بہترین لک اس کا آئے گا اور اس کا بہترین ٹیسٹ ہوگا. آپ اس کو دیکھیں اس طرح آپ نے اس کی اچھی طریقے سے بنائی کرنی ہے. تو جتنی آپ محنت کریں گے انشاءاللہ اتنا جو ہے نا اینڈ پروڈکٹ زبردست آئے گا انشاءاللہ. ناظرین حلوہ بالکل ریڈی ہے. اس کا آپ لک دیکھیں یہ بالکل زبردست ہے. جس طرح اس کا لک ہے ماشاءاللہ میں نے اس کو ٹیسٹ کر دیا. ٹیسٹ اس کا اس سے بھی بہترین ہے. ناظرین انشاءاللہ اس ریسیپی کو آپ فالو کریں. ایک دفعہ آپ اس کو ضرور بنائیں انشاءاللہ. اور اگر آپ کو ریسیپی پسند آ جائے تو کائنڈلی ناظرین اس کو لائک کریں. اس کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں میں اس کو ناظرین آپ نے شیئر کرنا ہے. اور ناظرین آپ سے ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو اور اس طرح بہترین ریسیپیز ہم آپ کے لیے پیش کریں انشاءاللہ. بہت شکریہ ناظرین. السلام علیکم.